वेलकम बैक। आलमी बैंक का आला सतह का वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया। ज़राए का कहना है आलमी बैंक ग्रुप का वफ्द एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स पर मुश्तमिल है। दौरे का मकसद इक़्तिसादी तरक्की के मंसूबों, सरमायाकारी के मौक़े पर बात करना है। हाल ही में मंजूर करदा कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क पर अमल दरामद के लिए हिकमत अमली पर बात होगी। पाकिस्तान और आलमी बैंक ने अगले 10 साल के लिए $20 अरब के कंट्री पार्टनर फ्रेमवर्क मुआहदे पर दस्तखत किए थे। मुस्तकबिल में ये फंड्स बढ़कर $40 अरब तक पहुंच जाएंगे। वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स का वफ्द वजीर आजम, वजीर खजाना और वजीर इक़्तिसादी उमूर से मुलाकात करेगा। वजीर मनसूबाबंदी और वजीर तवानाई से भी मुलाकात शेड्यूल है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार सलामती काउंसिल के आला सतह इजलास में शिरकत के लिए न्यूयॉर्क पहुंच गए हैं। एयरपोर्ट पर पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब और दीगर हुकाम ने इस्तकबाल किया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक सलामती काउंसिल का आला सतह का इजलास कल होगा। इजलास ग्लोबल गवर्नेंस में बेहतरी, इस्लाहात के एजेंडे पर हो रहा है। इजलास सलामती काउंसिल के मौजूदा सरबराह चीन की जानिब से तलब किया गया, जिसकी सदारत चीन के वजीर खारजा वांग जी करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है पाकिस्तान चीन के बरवक्त इक़दाम का खैर मकदम करता है। ये इजलास पेचीदा आलमी चैलेंजेस से निमटने के लिए कसीरुलजहती सोच की अहमियत उजागर करता है। इजलास की साइडलाइंस पर इसहाक डार की इदारे के सीनियर हुकाम और अपने हम मनसबों से मुलाकातें भी मुतवक्के हैं। सुप्रीम कोर्ट में केस मैनेजमेंट कमेटी दोबारा तश्कील दे दी गई। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी कमेटी के चेयरमैन होंगे। कमेटी में जस्टिस नईम अख्तर, जस्टिस शाहिद बिलाल, जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी, एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल और डायरेक्टर IT शामिल हैं। केस मैनेजमेंट कमेटी सुप्रीम कोर्ट में मुकदमात की मुअस्सर निगरानी करेगी। चीफ जस्टिस की मंजूरी से सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ने ऑफिस ऑर्डर जारी कर दिया। कमेटी की तश्कील का मकसद अदालती उमूर को मजीद मुनज़्ज़म बनाना है। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने इंतजामी कमेटियों की तश्कील नौ कर दी है। जस्टिस मुसर्रत हलाली को खैबर पख्तूनख्वा की इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों का निगरान जज मुकर्रर कर दिया गया। जस्टिस मलिक शहजाद पंजाब, जस्टिस हाशिम काकड़ बलूचिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों के निगरान होंगे। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस जुडिशल मजिस्ट्रेट ने कब्र कुशाई की दरखास्त मंजूर कर ली। अदालत ने कहा सेक्रेटरी सेहत कब्र कुशाई के लिए मेडिकल बोर्ड तश्कील दें। 7 दिन में कब्र कुशाई मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करें। केस के तफ्तीशी अफसर ने कब्र कुशाई की दरखास्त दायर की थी। सिंध हाई कोर्ट में मुस्तफ़ा आमिर के अगवा और कत्ल के केस में मुल्ज़िम अरमगान का जिस्मानी रिमांड न देने के ट्रायल कोर्ट फैसले के खिलाफ दरखास्त की समाअत हुई। अदालत ने मुल्ज़िम अरमगान को कल पेश करने का हुक्म दे दिया। दौरान समाअत कायम मकाम प्रोसिक्यूटर जनरल ने अदालत को बताया मुस्तफ़ा के अगवा का मुकदमा थाना दरख्शा में दर्ज कराया था। पुलिस ने मशकूक इतला पर डिफेंस में बंगले पर कार्रवाई की थी। इस दौरान 2 पुलिस एहलकार जख्मी भी हुए। पुलिस ने मुल्ज़िम अरमगान के जिस्मानी रिमांड की दरखास्त दी। ट्रायल कोर्ट ने पुलिस की दरखास्त बगैर किसी वजह के मुस्तरद की। 11 फरवरी के जिस्मानी रिमांड पर ट्रायल कोर्ट ने JIT का हुक्म दिया। ट्रायल कोर्ट से JIT की इस्तदा नहीं थी। अदालत से इस्तदा की गई कि एडमिनिस्ट्रेटर जज के इख्तियार किसी और जज को दिए जाएं। कायम मकाम प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध मुंतज़िर मेहदी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कानून के मुताबिक ये हमारा हक है कि मुल्ज़िम का रिमांड दिया जाए। रिमांड के बगैर कार्रवाई कैसे आगे बढ़ाएं? तहकीकात में रुकावट से इंसाफ कैसे होगा? हम अदालत से इंसाफ मांगने आए थे। ला जो है हमारा राइट है कि जो है ना रिमांड दिया जाए। अलग अलग FIRs है, उसमें एक में भी हमें जो है ना पुलिस कस्टडी नहीं मिली। इतने वेपन्स रिकवर हुए हैं, कार्रवाई करनी है, वो कैसे हो सकता है जब हमें फिजिकल रिमांड ही नहीं मिलेगा? हम कार्रवाई कैसे करेंगे? जब इन्वेस्टिगेशन रुकेगी तो कैसे इंसाफ होगा? लेडी का बच्चा गया है और DSP जख्मी है, तो हमारी रिक्वेस्ट यही थी कोर्ट को कि जो है ना इन्वेस्टिगेशन हमें प्रॉपर करनी दी जाए और कस्टडी जो है वो दी जाए कि हम आगे फर्दर जो है फाइनलाइज कर सकें। एडमिनिस्ट्रेटिव जज रुकावटें पेश कर रहे हैं, आपको कॉपियां नहीं दे रहे हैं, आपको नोटिस नहीं दे रहे हैं। यस और उनके पावर किसी और अदालत को दे दिए जाए। ये मेरी रिक्वेस्ट है। कोई एतमाद नहीं है एडमिनिस्ट्रेटिव जज ADC पे? नो। लाहौर हाई कोर्ट में रेप एक्ट पर अमल दरामद केस की समाअत हुई। कायम मकाम एडवोकेट जनरल ने कानून पर अमल दरामद से मुतालिक रिपोर्ट पेश की। बताया कि वफाकी कानून में खला मौजूद है। अदालत ने रिमार्क्स दिए ये तो आपने अदालत और कौम को लाल बत्ती के पीछे लगा दिया। 2021 में कानून बना लेकिन इसमें अभी बहुत खामियां हैं। अदालत के इस्तफसार पर डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने बताया कि अटॉर्नी जनरल इस्लामाबाद में मसरूफियात की वजह से पेश नहीं हो सके। अदालत ने कहा यह इंतहाई अहम मामला है, ये मसला पूरी कौम का है, किसी एक शख्स का नहीं। अटॉर्नी जनरल का पेश होना जरूरी है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि मुतासरा खातून की तफसीलात खुफिया रखने के लिए कोई काम नहीं किया गया।
متاثرہ خاتون کا تحفظ سب سے اہم معاملہ ہے۔ IG پنجاب نے بتایا کہ ہم نے اس پر کام کیا ہے اور کر رہے ہیں، کچھ چیزوں کی کابینہ نے منظوری دینی ہے۔ عدالت نے اٹارنی جنرل کو آئندہ سماعت پر پیش ہونے کا حکم دیا، سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ لوئر کرم اوشت اور مندوری کے درمیانی علاقے میں ٹرل سے پاڑا چرار جانے والی اشیاء خورونوش کے قافلے پر نامعلوم مسلح افراد کی جانب سے فائرنگ کی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے ابھی تک کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی صدارت میں صوبائی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ کابینہ کو بتایا گیا اکتوبر سے کرم میں بدامنی کے واقعات میں 189 افراد جان سے گئے۔ صوبائی حکومت کی کوششوں سے ام معاہدہ طے پایا۔ اب تک اشیاء خورونوش کی 718 گاڑیوں پر مشتمل 9 قافلے بھیجے جا چکے، 19,000 کلو گرام دوائیں پہنچائی جا چکی ہیں۔ کرم میں اس وقت اشیاء ضروریہ کی کوئی قلت نہیں ہے۔ 151 بنکروں کو مسمار کیا جا چکا، خصوصی فورس قائم کی جا رہی ہے جس کے لیے عارضی اور مستقل چوکیاں قائم کرنے پر کام جاری ہے۔ سیکیورٹی چیک پوسٹوں پر 764 ملین مالیت کا ساز و سامان فراہم کیا جا چکا۔ تباہ کن بگن بازار کی بحالی کے لیے 48 کروڑ کا تخمینہ بھی لگایا گیا ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں ہمیں امن کے پیغام کو آگے لے کر چلنا ہے۔ صوبے میں امن و امان کے حوالے سے مشاورتی نشست کا فیصلہ کیا۔ اس وقت کرم سمیت مختلف علاقوں میں امن و امان کی صورتحال اچھی نہیں۔ سیکیورٹی فورسز اور پولیس کے جوان روزانہ قربانیاں دے رہے ہیں۔ آل پارٹیز کانفرنس کا انعقاد کیا اور ایک بہت ہی مثبت میں تجاویز بھی آئیں۔ وہاں پر ہمارے تمام سیاسی جماعتیں ایک نقطے پہ ان کا اتفاق ہوا کہ ہم اس صوبے میں اس ملک میں امن کے لیے جو ہے ہم ایک پلیٹ فارم پر جو ہیں وہ اکٹھے ہوں۔ آج بھی اگر آپ اپنے صوبے کی بات کریں، کرم کی صورتحال ہے روزانہ کی بنیاد پہ دیکھتے ہوں گے سیکیورٹی فورسز کے نوجوان، پولیس کے نوجوان، سرکاری ملازمین قربانیاں دے رہے ہیں۔ سیاست میں گن ڈال کر اسے تباہ کیا گیا، بد تہذیبی، بدتمیزی اور بغض انتقام کو سیاست بنا دیا گیا، معیشت اور اقدار تباہ کر دیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کہتے ہیں کہ جمہوریت کی پیٹھ میں خنجر گھونپا گیا، بدقسمتی ہے ترقی کرتا ملک پٹری سے اتار دیا گیا۔ ارکان پنجاب اسمبلی سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ شہباز شریف کی محنت سے معاشی استحکام واپس آیا، پاکستان ڈیفالٹ کے منہ سے واپس آیا، پالیسیوں کے تسلسل سے معاشی ترقی یقینی ہوگی۔ کرپشن، معاشی تباہی، مہنگائی اور بدتمیزی تبدیلی کی سوغاتیں تھیں۔ ہم نے IMF کو خدا حافظ کہہ دیا تھا۔ ہمارا بیانیہ ملک کی ترقی اور مہنگائی سے نجات دلا کر عوام کو خوشحال بنانا ہے۔ جو وعدے کیے ہیں وہ پورے ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی خدمت کا مشن چیلنج سمجھ کر سنبھالا ہے۔ خبر ہے نوشہر و فیروز سے GDA رہنما غلام مرتضیٰ جتوئی کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ غلام مرتضیٰ جتوئی مبینہ پولیس مقابلے کے کیس میں ضمانت لینے سیشن کورٹ آئے تھے۔ تفصیلات کیا ہیں منور حسین سے جانتے ہیں، بتائیے منور۔ جی بالکل، سابق نگران وزیر اعظم غلام مصطفیٰ خان جتوئی کے بڑے صاحبزادے ہیں اور GDA کے رہنما ہیں غلام مرتضیٰ خان جتوئی، انہیں پولیس نے آج سیشن عدالت سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ غلام مرتضیٰ خان جتوئی مبینہ پولیس مقابلے میں ضمانت لینے کے لیے آج کورٹ میں پیش ہوئے تھے اور ضمانت نے انہیں ضمانت بھی دے دی تھی، لیکن اس کے باوجود نشہر فیروز کی پولیس ہے وہ بھاری تعداد میں کورٹ کے احترام میں جمع تھی اور انہیں گرفتار کر کے کار سے وہاں نکلی ہے۔ جب ہماری پولیس ہے وہاں کے جو ایسے ذرائع ہیں ان سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ غلام مصطفیٰ جتوئی کو سیشن جو عدالت اس سے تو ضمانت مل گئی ہے، لیکن اس کے باوجود جو انسداد دہشت گردی کی عدالت ہے وہاں سے ضمانت نہیں تھی، اس کے نوٹسز نکلے ہوئے تھے، اس کے بعد انہیں گرفتار کیا گیا ہے اور اسے گرفتار کر کے یہاں سے نامعلوم جگہ پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ جی اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ منور حسین۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر انسانی اسمگلنگ میں ملوث پاکستانیوں کی فہرست تیار کر لی گئی ہے۔ اداروں کی فہرست میں 160 فعال انسانی اسمگلرز کے نام اور پتے شامل ہیں۔ ذوالقرنین حیدر سے اس پر مزید تفصیل جانتے ہیں، جی بتائیے گا۔ جی بالکل، اساس ادارے کی جانب سے یہ فہرست بنائی گئی ہے جس میں 160 فعال انسانی اسمگلر ہیں، ان کے نام اور پتے شامل کیے گئے ہیں۔ بتایا یہ گیا ہے کہ جو فعال انسانی اسمگلر ہیں ان میں سے 39 کا تعلق پنجاب، 34 کا تعلق سندھ سے ہے، خیبر پختونخوا میں 50، بلوچستان 31 اور اسلام آباد میں 6 جو اسمگلر ہیں وہ متحرک ہیں۔ 15 اسمگلروں کے نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ڈال دیے گئے ہیں۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اسمگلر پاکستان اور دوسرے ممالک سے انسانی اسمگلنگ میں بھی ملوث ہیں۔ 4 اسمگلنگ اس وقت پاکستان، 3 لیبیا، 1 انگلینڈ اور 1 UAE میں موجود ہے۔
جبکہ 6 انسانی اسمگلر کی حالیہ لوکیشن کا ابھی تک معلوم نہیں ہو سکا ہے۔ رپورٹ کے مطابق تمام جو اسمگلرز ہیں ان کے بینک اکاؤنٹ منجمد، پاسپورٹ اور شناختی کارڈ بھی بلاک کر دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ ذوالقرنین۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔